बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ ख़ान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानिब से आप सब लोगों को हमारा सलाम अर्ज़ हो। अस्सलामु अलैकुम। हमें उम्मीद है कि आप सब लोग अपने अहल व याल के साथ, अपने अजीज़ व क़ारिब के साथ, अपने दोस्त अहबाब के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ और अपने अहल ख़ानदान के साथ जहाँ जहाँ भी होंगे बख़ैर व आफ़ियत होंगे और खुश व खुर्रम भी होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आप सब लोगों की खुशियों में मज़ीद इजाफ़ा फरमाए और आप लोग हमेशा इसी तरह हंसते मुस्कुराते और खुश व खुर्रम रहें और अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करते रहें। आमीन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमारी हमेशा की तरह आपसे इल्तमास है, रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकॉन के बटन को दबाएं, चैनल को शेयर करें, लाइक करें और अगर मुनासिब समझें तो अपने कमेंट्स से हमें ज़रूर आगाह करें, हमें अपने आराम से ज़रूर आगाह करें। कमेंट्स के सेक्शन में जाकर कमेंट्स लिखें और हमारी कोशिश होगी कि फ़र्दन आप सब लोगों के कमेंट्स के जवाब भी दें और उनकी रोशनी में अपने प्रोग्राम को मज़ीद बेहतर करने की कोशिश करें। शुक्रिया। तो आइए चलते हैं अपने वीडियो की जानिब। आज का पहला मौजू चौधरी परवेज़ इलाही साहब, सदर PTI। अब हमें समझ नहीं आती कि आज उनके साथ जो हुआ वो होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था। आज उनको लाहौर हाई कोर्ट से काफ़ी अरसे के बाद ज़मानत मिली। ज़मानतें तो उनको पहले भी मिल रही थी, लेकिन उनको किसी और केस में गिरफ़्तार कर लिया जाता था। एक ज़मानत पर एक केस से निकलते थे, दूसरे पर गिरफ़्तार हो जाते थे और इसी तरह वो जेलों की खाक छान रहे थे। लेकिन आज हाई कोर्ट ने उनको ना सिर्फ ज़मानत दी बल्कि साथ साथ ये अहकामात भी जारी किए कि उनको किसी भी केस में ना पुलिस ना ही कोई और इदारा गिरफ़्तार नहीं करेगा और उनको बख़ैर व आफ़ियत घर तक पहुंचाया जाएगा। और पुलिस की, पंजाब पुलिस की ये ड्यूटी लगाई गई कि वो उनको अपनी हिफाजत में घर तक पहुंचाए। लेकिन हुआ उसके बरअक्स। परवेज़ इलाही साहब की गिरफ़्तारी के लिए पहले तो अदालत के बाहर धींगा मुश्ती हुई नैब और पुलिस के दरमियान। पुलिस नैब को कह रही थी कि आप इसको गिरफ़्तार करें और नैब ने इनकार कर दिया कि अदालत के अहकामात की मौजूदगी में हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे। उसके बाद परवेज़ इलाही साहब अपने घर के लिए रवाना हो गए और घर से थोड़े फासले पर उनकी गाड़ी को इंटरसेप्ट किया गया और लतीफ़ खोसर साहब की मौजूदगी में उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। गिरफ़्तार भी ऐसे किया गया कि जिसको आप पंजाबी में कहते हैं कि डामाडोली करके, लत्ता दे हत्था फाड़ के। तो उनको टांगों और हाथों से पकड़ कर, वो जिसको डामाडोली कहते हैं ना, डोली बना के उछालना, बचपन में हम गेम खेला करते थे, उस तरीके से गिरफ़्तार किया गया। और ये सिर्फ मैं बयान नहीं कर रहा बल्कि इसके जो विजुअल्स हैं वो मीडिया में आ चुके हैं और अब सब लोग देख भी चुके होंगे कि परवेज़ साहब को किस तरीके से उठाया गया। और गिरफ़्तार करने वाली एजेंसी कौन सी थी? इस्लामाबाद पुलिस। यानी लाहौर हाई कोर्ट ने जितना ज़्यादा बंदोबस्त उनकी सेफ्टी के लिए, उनकी बाहिफाजत घर तक पहुंचने के लिए किया था, वफाकी हुकूमत शायद उससे ज़्यादा स्मार्ट निकली और उन्होंने एक ऐसा दाव खेला कि जिसमें किसी से भी कुछ नहीं बन पाया और उसकी गिरफ़्तारी जो थी चौधरी साहब की वो अमल में आ गई। यानी कि उन्होंने वफाकी पुलिस, इस्लामाबाद की जो पुलिस है, कैपिटल टेरिटरी की जो पुलिस है, उसके ज़रिए से इनको गिरफ़्तार किया और इस तरह ये जो रिस्ट्रिक्शन का मामला बन गया। मीन्स के जो हाई कोर्ट ने अहकामात दिए थे वो पंजाब की हद तक थे, क्योंकि हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट का हुक्म पंजाब में चलता है, तो पंजाब की हद तक थे कि पंजाब की कोई एजेंसी पंजाब के अंदर उनको गिरफ़्तार नहीं कर सकती। मगर वहाँ से जब इस्लामाबाद की पुलिस आ गई तो वो उसकी जुरिस्डिक्शन हाई कोर्ट की नहीं है, इससे वो उसको गिरफ़्तार करके फ़ौरन ही इस्लामाबाद ले गए। और अब अगर
ان کی ضمانت کی درخواست بھی دائر کی جائے گی تو وہ لاہور ہائی کورٹ میں نہیں ہوگی بلکہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوگی۔ اب ایسا کیوں ہوا؟ ہمیں بھی اس چیز پر افسوس ہے، ہم بہت ہی افسوس کا اظہار کرتے ہیں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا کہ ایک بزرگ سیاستدان ہے، عمر رسیدہ سیاستدان ہے، ان کو جس طریقے سے گرفتار کیا گیا، جس طریقے سے مین ہیرل کر کے ان کو ڈاما ڈولی کر کے اٹھایا گیا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ لیکن اس کی نوبت کس وجہ سے آئی؟ ہم دوسروں کو الزامات دیتے ہیں، ہم سیاستدانوں کو الزامات دیتے ہیں، ہم چودھری پرویز الہی صاحب کو الزام دیتے ہیں، ہر ایک کے اپنے نظریات ہوتے ہیں۔ چودھری صاحب جب کہہ رہے ہیں کہ وہ عمران صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، ان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہوئے ہیں اور ان کو دنیا کی کوئی طاقت ان سے الگ نہیں کر سکتی، یعنی کہ انہوں نے اپنی پنجاب کی حکومت عمران صاحب کے کہنے پر قربان کی، اور جیسے کہ انہوں نے پہلے دعویٰ کیا تھا حکومت کے توڑنے سے پہلے کہ اگر عمران صاحب آرڈر کریں گے تو میں 30 سیکنڈ بھی نہیں لگاؤں گا اور اسمبلی ڈیزالو کر دوں گا، اور انہوں نے ایسے ہی کیا۔ عمران صاحب کے احکامات پر فوراً انہوں نے پنجاب کی اسمبلی توڑ دی اور اپنی حکومت جو کہ انہوں نے بڑی مشکل سے وزارت اعلیٰ حاصل کی تھی اس سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ لیکن یہ اپنے اپنے نظریات کی بات ہوتی ہے، ہر آدمی اس طرح کا کام نہیں کر سکتا جو کہ پرویز صاحب نے کیا تھا۔ انہوں نے اپنا جو ہے اس کو کیا کہتے ہیں سیاسی قد اس لحاظ سے بڑھایا تھا کہ کم از کم وہ اپنے اصولوں پر کاربند رہے اور انہوں نے جو کیا وہ کر دکھایا۔ لیکن اب یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ اگر عمران صاحب کے ساتھ کھڑے رہنے کی وجہ سے ہو رہا ہے تو تب بھی اچھا نہیں ہے، لیکن اس کی تحریک اور اس کی شہ کہاں سے ملی؟ اس میں نہ پرویز صاحب کا کوئی کمال ہے نہ عمران صاحب کا کوئی قصور ہے۔ یہ اگر غلطی ہے تو سراسر عدلیہ کی ہے، کیونکہ پچھلے کچھ عرصے سے عدلیہ ایسے ایسے فیصلے کر رہی ہے کہ جس سے انارکی اور لا لیسنس اور غیر قانونی حرکتیں جو ہے نا وہ بڑھتی جا رہی ہیں۔ حالانکہ عدلیہ کا کام ہوتا ہے کہ لوگوں کو قانون کے اوپر عمل داری کا دست دے، لوگوں کو قانون پر عمل درآمد کرنے کا حکم دے اور اس کے اوپر عمل درآمد کرائے۔ لیکن عدلیہ کیونکہ اب ایک فریق بن چکی ہے اور انہوں نے ایسے ایسے فیصلے بھی غلط طریقے سے کیے کہ جو اگر صحیح طریقے سے بھی کیے جاتے تو وہ فیصلے مانے جاتے۔ مثلا یہ کہ عمران صاحب کی یا پی ٹی اے کے فیور میں عدلیہ اس حد تک آگے چلی گئی کہ انہوں نے ان کو جو ضمانتیں دیں وہ ضمانتیں ان کا رائٹ بنتی تھی، وہ ضمانت ان کو ملنی ہی تھی، لیکن عدلیہ نے اس طریقے سے وہ ضمانتیں دی، اس طریقے سے عمران صاحب کو جو ہے نا وہ فیض یاب کیا، اس طریقے سے ان کی حمایت کی کہ لوگوں کو یہ نظر آنے لگا کہ عدلیہ شاید ایک فریق بن چکی ہے اور عدلیہ میں جج نہیں بیٹھے ہوئے بلکہ پی ٹی اے کے کارکن بیٹھے ہوئے ہیں جو اپنے چیئرمین کو ہر ممکن طور پر فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتے ہیں اور ان کو سہولت کاری کر رہے ہیں اور ان کو سہولت دینا چاہتے ہیں۔ تو یہ ایک ری ایکشن ہے کہ جس نے دوسرے قانون نافذ کرنے والے اداروں کو مجبور کیا ہے کہ وہ عدلیہ کے سامنے آ کر کھڑے ہو جائیں۔ اس خرابی کی بنیاد کہاں سے پیدا ہوئی؟ اس خرابی کی بنیاد وہاں سے پیدا ہوئی جب پاکستان مسلم لیگ نون کے وزیر اعلیٰ، سابق وزیر اعلیٰ جو اس وقت بنے تھے شہباز شریف صاحب کے بیٹے حمزہ شہباز، وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنے اور اس کے بعد عدلیہ نے اپنے ہی احکامات کو جو ہے معطل سراجے کے ان کے برعکس دوسرے احکامات دیے اور ان کو ہٹا کے اس کے جواب میں پرویز الہی صاحب کو وزیر اعلیٰ بننے میں کامیابی حاصل ہوئی۔ تو وہاں سے جو غیر قانونی حرکات کا سلسلہ شروع ہوا وہ آج تک قائم ہے اور اس نے پاکستان کو تباہی کے کنارے پر پہنچا دیا ہے۔ یہ تباہی اور یہ بربادی اللہ نہ کرے جو پاکستان میں ہو رہی ہے وہ کسی اور کی وجہ سے نہیں۔ ٹھیک ہے، ہم پہلے کہتے ہیں کہ فوج کی کچھ غلطیاں ہیں، فوج کی تو نہیں، فوج کے کچھ جو اوپر بیٹھے ہوئے لوگ تھے ان کی غلطیاں ہیں۔ اوپر بیٹھے ہوئے صرف 2 لوگ تھے، ایک جنرل باجوہ تھے اور ایک جنرل فیض حمید تھے، اس کے علاوہ اور کسی کی غلطی نہیں ہے۔ لیکن ایک ادارے کے ایک فرد کی ایک غلطی کی وجہ سے پورے ادارے کو بدنام نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس ایک غلطی کو جو آگے بڑھانے میں عدلیہ نے جتنا بڑا کردار ادا کیا ہے اتنا تو فوج نے بھی نہیں کیا تھا۔ فوج نے اپنی غلطی سدھارنے کی کوشش کی، وہ اس سے پیچھے ہٹے، انہوں نے اپنے قدم پیچھے ہٹائے، لیکن عدلیہ نے ان کے پیچھے ہٹے ہوئے قدموں کی جگہ پر اپنا جو وہ ویکیوم پیدا ہو رہا تھا اس میں اپنے وجود کا احساس دلایا، اور جو جوڈیشل ایکٹیویزم جو کسی زمانے میں ہوا تھا جب آپ کے چیف جسٹس افتخار چودھری تھے، انہوں نے بھی اس طرح کے احکامات دیے تھے، اسی طرح کی حرکتیں کرتے تھے کہ ان کے آگے قانون کی کوئی اہمیت نہیں تھی اور وہ جو کرنا چاہتے تھے وہ کر گزرتے تھے۔ اور جہاں پر ابھی جو آپ کے چیف جسٹس صاحب ہیں عطا محمد بندیال،
وہ اپنی सासू माँ का जो इमरान क्रश है उसकी वजह से उसके हाथ में इतने मजबूर हुए हैं कि उनकी आंखें बंद हैं और उनको कुछ नज़र नहीं आता। जहाँ पर इमरान नियाज़ी का नाम आ जाता है, आंखें बंद करके वो उनके खिलाफ जो भी एप्लीकेशन होती है उसको डिसमिस कर देते हैं, और जो उनकी एप्लीकेशन होती हैं उनको फ़ौरन मंजूर कर लिया जाता है वक्त से पहले। लेकिन अगर यही चीज़ वो कानून के दायरे में रह के करते तो तब भी इमरान साहब को इसी तरह रिलीफ मिल रहा था। लेकिन बात सिर्फ इतनी सी थी कि वो जो 1 मिनट के अंदर उनको 10 जमानतें दी जाती हैं, वो 10 जमानतें शायद उनको 10 दिन के अंदर मिलती, इतनी सी बात थी। और कानूनन तमाम पहलू भी पूरे कर दिए जाते, कानून के तकाजे भी पूरे कर दिए जाते। और आज जो अदलिया ख्वार हो रही है, लोगों में गली महलों में अदलिया की जो बदनामी हो रही है और अदलिया की जो बेतौकीरी हो रही है, वो बेतौकीरी ना होती। और जो उसी बेतौकीरी का नतीजा है कि अब कानून के नफाज वाले इदारे जो हैं इस तरह के अदलिया के इस तरह के अहकाम, हत्ता कि हाई कोर्ट के अहकाम को जो है ना वो पस पुश डाल देते हैं, उसको उठा के रद्दी के टुकड़े की तरह उनके अहकाम का कागज़ को फेंक दिया जाता है और वो अपनी मनमानी करते हैं, जैसा कि आज परवेज़ इलाही साहब की गिरफ्तारी के दौरान हुआ है। तो अदलिया को इस चीज़ पर सोचना चाहिए, अगरचे कि अदलिया में भी कुछ जजेज ऐसे हैं जो अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, जो उन फैसलों से इख्तलाफ कर रहे हैं जिनके मुताबिक जिन फैसलों को वो ये समझते हैं कि ये गैर कानूनी है या इसमें हमारी अदलिया को जो है ना आगे नहीं बढ़ना चाहिए या हमारी अदलिया को ऐसे फैसले नहीं देने चाहिए। मगर उन जजेस की तादाद आटे में नमक के बराबर है और उनकी कोई सुन नहीं रहा। इसी तरह आज जो है फैसला जारी हुआ है जो सुप्रीम कोर्ट रिव्यू एक्ट का था, जिसको इसने सुप्रीम कोर्ट ने उठाकर एक तरफ फेंक दिया है, और आर्मी एक्ट का भी जो उन्होंने उसको उठाकर फेंक दिया है, उसके बारे में भी यही है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब जो हैं उन्होंने बहुत ही स्ट्रांग किस्म के जो है ना 4 सफ़ात पर इख्तलाफी नोट लिखा है, और उन्होंने उसमें खुलेआम चीफ जस्टिस और उनके साथी जो हैं उनको मोरद इल्ज़ाम ठहराया है कि ये हमारी सुप्रीम कोर्ट का काम नहीं है। सुप्रीम कोर्ट जो है मुकन्ना जो पार्लियामेंट होती है, जो कानून बनाती है, कानून बनाने का इख्तियार मुकन्ना के पास है, पार्लियामेंट के पास है, और उसमें सुप्रीम कोर्ट या कोई भी अदलिया मुदाखलत नहीं कर सकती। लेकिन यहाँ पर तो खुलेआम उनके बनाए हुए कानून को जो है ना चैलेंज किया जाता है और उसके बाद उस कानून को जो है ना वो उड़ाकर फेंक दिया जाता है। तो ये अदलिया का काम नहीं है, बल्कि अदलिया का काम सिर्फ ये है कि कोई भी ऐसा कानून जो कि अवाम की लोगों के बुनियादी हकूक़ से मुतसादिम हो या जो मुल्क को कौम की सलामती से मुतसादिम हो, उसको चैलेंज किया जाए तो सुप्रीम कोर्ट उस कानून पर तो पाबंदी लगा सकती है, उस कानून को ख़त्म कर सकती है, उस कानून को उड़ाया जा सकता है, उसके अलावा किसी और कानून में मुदाखलत नहीं कर सकती, और ना ही पार्लियामेंट के अख्तियारात के दरमियान मुदाखलत की जा सकती है। उन्होंने इन अल्फाज में इस बात की तशरीह की है कि हम 17 या 16-17 नामुंतखब बंदे जो अवाम के मुंतखब किए नहीं होते, वो लोग 25 करोड़ अवाम की मुंतखब की हुई पार्लियामेंट के कानून को उठाकर फेंक देते हैं। तो ये हमारे दायरे अख्तियार में नहीं है और हमें इस चीज़ से इज्तनाब करना चाहिए, इज्तनाब बरतना चाहिए, और इस चीज़ से जो है ना इस चीज़ की ये जो प्रैक्टिस चल रही है इसको ख़त्म कर देना चाहिए, इसके ऊपर अभी ब्रेक लगाना चाहिए। तो अब ये अदलिया के सोचने की बातें हैं कि क्या वो अपनी इस्लाह कर पाते हैं, या ये है कि अदलिया भी उसी रुख पर चलेगी जिस पर आज आर्मी को बदनाम किया गया है, कल अदलिया को बदनाम किया जाएगा। और अब खुलेआम ये चीज़ें भी सामने आ रही हैं कि इमरान साहब अब जो है ना वो चीफ जस्टिस बंदियाल साहब को भी खुलेआम गालियाँ दे रहे हैं वहाँ पर बैठे हुए कि इन्होंने अपनी जो है हिम्मत नहीं दिखाई, जिसकी वजह से अगर ये जो तोशाखाना केस था, जब ये पहले पिंग पोंग की बॉल की तरह सेशन कोर्ट से हाई कोर्ट और हाई कोर्ट से सेशन कोर्ट में घूम रहा था, उस वक्त अगर सुप्रीम कोर्ट थोड़ी सी हिम्मत करती और इसको वहीं पर दबा दिया जाता तो आज इमरान खान का भी ये हाल ना होता, और पाकिस्तान में जो बहरान पैदा हुए हैं ये बहरान भी पैदा ना होते, क्योंकि इस एक केस की बदौलत इमरान साहब को गिरफ़्तार कर लिया गया और उनकी गिरफ़्तारी के साथ उनकी सारी ज़मानतें मनसूख हो गई। तो फिर अब जो है जिन्होंने इमरान साहब को अंदर डाला है वो इतनी आसानी से जेल के दरवाजे नहीं खोलेंगे कि इमरान साहब बाहर आ सकें। इसलिए अब चाहते हुए भी जो बंदियाल साहब हैं वो इमरान साहब के हक़ में चाहते हुए भी खुलेआम या खुलकर वो फैसले नहीं कर सकते जो करना चाहते हैं उनको रिलीफ देने के सिलसिले में। हाँ, अलबत्ता अगर ये उसी वक्त अपने कदमों पर खड़े होते, अपने कदमों को मजबूती से रखते, ज़मीन के ऊपर जमा के रखते और तोशाखाना केस को उस वक्त ख़त्म करवा देते
اور عمران صاحب جیل میں نہ آتے تو آج حالت مختلف ہوتی، کیونکہ اگر جیل سے باہر ہوتے تو پھر وہ ضمانتوں کا سلسلہ جیسے کہ پہلے چل رہا تھا عمران صاحب کی فیور میں وہ بھی چلتا رہتا، اور اس کے ساتھ ساتھ اور جو کیسز تھے ان کی ضمانتیں ہوتی رہتی اور وہ جیل میں نہ آتے، تو عدالت کے لیے یا عدالت عظمیٰ کے لیے بھی آسان ہو جاتا ان کے حق میں کوئی فیصلہ کرنا۔ لیکن اب گرفتاری در گرفتاری اب عمران صاحب کے ساتھ بھی وہی ہو رہا ہے کہ ایک کیس میں اگر ان کا فیصلہ جو ہے معطل کیا گیا اور ان کی ضمانت دی گئی ہے تو ان کو دوسرے کیس میں گرفتار کر لیا گیا ہے، دوسرے کیس میں اگر ضمانت ہوگی تو ان کو تیسرے کیس میں گرفتار کر لیا جائے گا، اور اس طرح 16 ستمبر آ جائے گی جس میں اب تھوڑے ہی دن رہ گئے ہیں اور بندیال صاحب چلے جائیں گے، تو بندیال صاحب کے بعد عدالت میں جو ہے کوئی ایسا جج نہیں ہوگا جو چیف جسٹس کو ڈیفائی کرے اور اس کے مقابلے میں کھڑے ہو جو آنے والے چیف جسٹس ہیں وہ کتاب کے اوپر عمل کرنے والے ہیں، وہ قانون کے اوپر عمل کرنے والے بندے ہیں، اور وہ صرف قانون کی کتاب کی لائن کے اوپر چلنے والے انسان ہیں، تو ان سے یہ توقع نہیں کی جا سکتی کہ وہ کسی بھی قسم کا ریلیف جو ہے نا وہ آؤٹ آف وے جا کے کسی کو بھی دیں گے۔ وہ صرف عمران صاحب کی بات نہیں کر رہا میں، بلکہ وہ جو سرکاری ادارے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، ان کے بھی جو غلط کام ہوں گے ان میں بھی ان کو ریلیف نہیں دیں گے، کیونکہ یہ فوج کے خلاف جو ان کی زمینیں اور ان کے پلاس اور ان کی جو فیکٹریاں ہیں اس کے بارے میں پہلے ہی کیسز ان کی عدالت میں آ چکے ہیں، اور ان کے کامنٹس جو تھے وہ ان کے خلاف بہت زیادہ سخت تھے، اور وہ ایک ذہن ان کا بنا ہوا ہے، تو وہ کسی کو بھی جو ہے نا قانون کے اگینسٹ کوئی بھی کسی قسم کا ریلیف یا فیور نہیں دیں گے۔ آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ آج تک کے لیے اتنے کافی، انشاءاللہ زندگی باقی، تو بہت جلد ایک نئے ویلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، السلام علیکم اور شکریہ۔